नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है अभी तक की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। गरीब और आम आवाम को जारी अराजी मुहिम से डरने की जरूरत नहीं है, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। क्या ये महाराजा गुलाब सिंह है? ये कहेंगे जमीनें खाली करो और हम करेंगे, महबूबा मुफ्ती का सख्त बयान। रोशनी एक्ट अराजी को हटाने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, अवाम को मिली बड़ी राहत। 100 साला काश्तकारी जमीन पर बिला जवाज कब्जा, अबन शाह खुशीपुरा के बाशिंदों का एहतजाज। तेज बारिशों के बीच भारत जोड़ो यात्रा कुटवा से शुरू, हजारों लोगों की शिरकत। 3 बहन भाई केएएस इम्तिहानात में कामयाब, बिनतुल शौकत ने भी मारी बाजी। और श्रीनगर और दीगर मैदानी व बालाई इलाकों में बारिशें और हल्की बर्फबारी, शाहरा पर ट्रैफिक बंद। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कश्मीरी पंडितों के लिए 930 फ्लैट ट्रांजिट रिहायशी का इफ्तिताह किया। इस मौके पर मनोज सिन्हा ने एक मरतबा फिर यकीन दिलाया कि सरकारी अराजी पर कब्जे के लिए इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करने वालों को कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा और गरीब और आम लोगों को जारी मुहिम से डरने की जरूरत नहीं है। एलजी सिन्हा ने वजीर आजम के तामीर नव के मंसूबे पीएमआरओपी के तहत काम करने वाले तारिकीन वतन कश्मीरी पंडितों के लिए 930 ट्रांजिट रिहायशी प्लाटों का इफ्तिताह किया है। स्टेट लैंड का चराई लैंड पर जिन लोगों ने कब्जा किया है, उसमें एक बात मैं जोर दे के कहना चाहता हूं कि गरीब और सामान्य आदमी को इसमें डरने की जरूरत नहीं है। रसूखदार लोग, जिन लोगों ने पदों का दुरुपयोग करके नियमों का उल्लंघन करके बड़ी जमीनें कब्जा की, उनके खिलाफ ही प्रशासन कार्रवाई करेगा। सबसे ज्यादा तादाद कश्मीरी माइग्रेंट्स की जो नौकरी कर रहे हैं वो श्रीनगर में ही, तो एक बड़ा हाउसिंग प्रोजेक्ट है श्रीनगर में, आज शुरू हुआ है और चीफ इंजीनियर आरएनबी ने कहा है कि दिसंबर तक पूरा करेंगे। तो एक जो उनकी स्वाभाविक दिक्कत थी वो जल्दी से जल्दी उसका समाधान हो, इसकी एक कोशिश प्रशासन के द्वारा की जा रही है। पीडीपी की सदर और साबिक वजीर आला जम्मू कश्मीर महबूबा मुफ्ती ने जम्मू कश्मीर में काश्त चराई से मुतलिक सरकार के फैसले पर सख्त अल्फाजों का इस्तेमाल किया है। महबूबा मुफ्ती ने कहा है, क्या ये महाराजा गुलाब सिंह है? क्या जम्मू कश्मीर उनकी मिल्कियत है? ये कहेंगे जमीनें खाली करो और हम करेंगे। महबूबा का कहना है कि सरकार गरीब लोगों से जबरदस्ती जमीनें खाली करके बड़े बड़े ताजरों को देना चाहती है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों के पास 2-2, 3 मरला जमीन है, वो यहाँ के पुश्तनी बाशिंदे हैं। सबसे ज्यादा जो है लैंड इस वक्त जो गरीब हैं, जो गाँव में हैं, शहरों में हैं। अभी गांदरबल में कितनी ज़मीन ली गई, वापस ली गई। बारामूला को देख लीजिए, पायर पुलवामा में कौन से अमीर लोग रहते हैं, बड़गाम में कौन से अमीर लोग रहते हैं, बटमालू कॉन्स्टिट्यूंसी है, श्रीनगर में जहां लोगों ने दुकानें बनाई हुई हैं। तो ये तो जानबूझ के लोगों को डिवाइड करना चाहते हैं अमीर और गरीब के बीच में। सबसे पहला जो इसमें अटैक हो रहा है वो गरीबों पे हो रहा है। दूसरी बात मुझे समझ नहीं आती कि जो यहाँ हम लोग रह रहे हैं साल से, हमें कहते हैं ज़मीन खाली करो, मगर जब इनको इंडस्ट्रीज़ को, बाहर के लोगों को ज़मीन देनी होती है, कोड़ियों के दाम उनको ज़मीन दी है बाहर के लोगों को, जो उन्होंने यहाँ कोई इंडस्ट्री सेट नहीं की है। आप सिक्योरिटी फोर्सेस को ज़मीन देते हैं, हज़ारों कनाल, उसका कोई हिसाब किताब नहीं है। मगर जो यहाँ के असली रहने वाले लोग हैं, तो उनको आप उनके घरों से खदेड़ना चाहते हो, उनको उनकी दुकानें तोड़ना चाहते हो, उनके घर तोड़ना चाहते हो, उनके बागात को ख़त्म करना चाहते हो। तो ये तो नहीं चलेगा। मैं तो बताना चाहती हूँ गवर्नर साहब को कि आप कश्मीर के, जम्मू के, डोगरों के और कश्मीरी लोगों के सब्र का पैमाना अब लबरेज हो रहा है। इतनी सख्ती हर चीज़ में, इतनी पकड़ दकड़, इतना मारपीट, इतना खौफ रखा है। इस जम्मू कश्मीर को कब्रिस्तान और शमशान घाट में तब्दील किया हुआ, कोई बात नहीं कर सकता। लोग डरते हैं। अभी देखो, बुजुर्ग औरत जो परसों उस पर रोकने की कोशिश कर रही थी कि उसका घर ना तोड़ा जाए, उसकी ज़मीन खाली ना करे, पर किसी को कोई
کوئی ترس ہی نہیں. وہ کون سی امیر عورت تھی؟ ابھی یہ کیا مہاراجا گلاب سنگھ ہے کہ جس طرح انہوں نے یہاں کشمیر کو خریدا تھا کچھ لاکھ میں، تو یہ وہی کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ہم ان کی کوئی خریدی ہوئی، ہم کوئی ان کی خریدی ہوئی ملکیت ہے کہ جو ہمیں کہتے ہیں کہ آپ زمین خالی کر دو، آپ گھر خالی کر دو. میں نے کہا یہ نہیں چلے گا. اس کے لیے اب جو پی ڈی پی کو جو کرنا ہوگا کرے گی، مگر یہ اس قسم کی یہ ہماری معیشت کے اوپر، ہماری اکانومی کے اوپر آن سلاٹ کرنا چاہتے ہیں. یہاں وہی سپریم کورٹ آف انڈیا کے ڈویژن بینچ نے سرکار کو ہدایت کی کہ روشنی ایکٹ کے تحت جو اراضی فراہم کی گئی ہے اس کی صورتحال فی الحال برقرار رکھی جائے اور اس کے ساتھ کسی بھی طرح کی چھیڑ چھاڑ 31 جنوری تک نہ کی جائے. روشنی ایکٹ کے تحت حاصل کی گئی اراضی کی صورتحال کو فی الحال برقرار رکھنے اور کسی بھی طرح کی چھیڑ چھاڑ نہ کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سپریم کورٹ آف انڈیا نے اسٹیٹ لینڈ کاشتکاری کے اراضی کو چھڑانے اور سرکار کے فیصلوں کو صحیح ٹھہراتے ہوئے کہا کہ لوگوں کو چاہے کہ وہ اپنی مشکلات کے بارے میں سرکار کے ساتھ رابطہ قائم کرے. ابن شاہ خوشی پورہ سری نگر کے باشندوں نے احتجاج کرتے ہوئے 100 سالہ کاشتکاری زمین پر سکھ برادری پر بلا جواز قبضہ کرنے کا الزام لگایا ہے. احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ وہ 100 سال عرصے سے زیادہ ان زمین پر کاشتکاری کر رہے ہیں اور اس کے ثبوت ہر ایک کاشتکار کے پاس موجود ہے. انہوں نے محکمہ مال سے اس معاملے کو حل کرنے کی اپیل کی ہے. اس لیے سڑکوں پہ اس لیے آئے ہیں کیونکہ ہماری زمین ہے یہاں پہ ٹویوٹا انصاری کے پاس جو پارمپورہ بائی پاس پہ ابھی مبنی ہے زمین ہماری تقریباً ہماری 34-35 کنال زمین ابھی جو آپ کے وہاں پہ مین سڑک کے سامنے ہی ہے. تو وہ ہماری زمین پچھلے 100 سالوں سے ہم اس پہ کاشتکاری کر رہے تھے. 101 سال ہو گئے. جو ہمارے پاس ریونیو کا ریکارڈ بھی ہے, کاشتکاری کر رہے, کاشتکاری کا ریکارڈ بھی ہے ہمارے پاس, ہر کوئی ریکارڈ ہے ہمارے پاس, انتخابی ہے ہمارے پاس. ہم جو لیوی جو ہم یہ آبیانہ بھرتے تھے وہ اس کے رسید بھی ہے ہمارے پاس, سب کچھ ہے ہمارے پاس. پر ایسا ہوا کہ آج سے 1 سال پہلے ہمارے پاس جو زمین تھی وہ سکھوں نے ہڑپ لی ہے. گردوارہ امرا قتل جو کمیونٹی ہے انہوں نے وہ ہڑپی ہے. رات کو آ کے انہوں نے اس پہ جبری قبضہ جمایا ہے. اب ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں, گورنر صاحب سے اپیل کرتے ہیں اور تحصیلدار سے اپیل کرتے ہیں کیونکہ ہمیں ہماری زمین واپس دی جائے. وہ آپ کی مہربانی ہوگی کیونکہ اس کے علاوہ ہمارے پاس نہ کوئی زمین ہے. تیز بارشوں کے بیچ بھارت جوڑو یاترا جمعہ کو کٹھوا ضلع کے ہٹلی موڑ سے شروع ہوئی. جموں کشمیر میں رات بھر دوبارہ شروع ہونے والی بھارت جوڑو یاترا کے 125ویں دن کانگریس لیڈر اور ممبر پارلیمنٹ راہل گاندھی کو سیاہ جیکٹ پہنے دیکھا گیا. شیو سینا لیڈر سنجے راوت بھی جموں کشمیر کی طرف پیدل مارچ میں شامل ہوئے. پارٹی کے جموں کشمیر یونٹ کے صدر وقار رسول وانی اور جی اے میر سمیت کانگریس کے کئی رہنما بھارت جوڑو یاترا کے آخری مرحلے کے دوران راہل گاندھی کے ساتھ ہیں, جبکہ گزشتہ رات نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ سمیت سرکردہ لیڈروں نے بھی شرکت کی. ڈوڈا ضلع کی تحصیل کہرو کے گاؤں ترہکل سے تعلق رکھنے والے 2 بہنوں اور ایک بھائی نے JKAS امتحانات میں کامیابی حاصل کر کے اپنے علاقے کا نام روشن کر دیا ہے. اطلاعات کے مطابق ایک ہی گھر کے 3 بھائی بہنوں سہیل احمد وانی اور اس کی 2 سگی بہنوں ہما انجم وانی اور افرا انجم وانی نے JKAS امتحان میں کامیابی حاصل کی ہے. وہی کیگام شپین سے تعلق رکھنے والی بنت الشوکت نے بھی JKAS امتحان میں کامیابی حاصل کر کے اپنے خاندان اور ضلع کا سر فخر سے بلند کیا ہے. ہمارے نمائندے عمر ملک سے بات کرتے ہوئے بنت الشوکت نے کہا کہ وہ 2018 سے اس امتحان کی تیاری کر رہی تھی. انہوں نے کہا کہ منزل پانے کے لیے مستقل مزاجی ہونی ضروری ہے. میں نے JKPSC KS ایگزامینیشن اس بار کریک کیا ہے اور یہ میرا پہلا اٹمپٹ تھا. میں نے اپنی سکولنگ جو ہے وہ اپنے ہی ولیج میں کی ہے, شائننگ اسٹار پبلک ہائی اسکول کیگام, اور ماسٹرز میں نے بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی سے کیا ہے. تو میری میسیج جو ہے وہ سارے بچوں کے لیے یہ رہے گی کہ آپ ہارڈ ورک کرتے رہیے, کنسسٹنسی بنائے رکھیے, محنت بہت اچھے سے کرنی ہے محنت, تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جاؤ گے انشاءاللہ. تو آپ کے آپشنل سبجیکٹس کیا تھے اور من میں کیا کب سے ٹھان کے رکھی تھی کہ نہیں کہ اس کو کریک کرنا ہے؟ 2018 میں نے اسٹارٹ کیا پریپیئر کرنا, مطلب 2019 میں نے اسٹارٹ کیا, لیکن ذہن میں تھا 2018 سے ہی, اور میرا جو آپشنل تھا وہ تھا اردو لٹریچر.
मेरा ऑप्शनल था। तो ये क्या फर्स्ट अटेम्प्ट था आपका? जी, क्योंकि जब से मैंने प्रिपेयर करना स्टार्ट किया तब से ये पहली बार एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ। वादी के तूलो अर्ज में मौसम ने एक बार फिर करवट ली और बालाई व मैदानी इलाकों में दिन भर बारिशों का सिलसिला जारी रहा, जबकि बर्फबारी के बाद पत्थर और पसिया गिर आने के बाद श्रीनगर जम्मू शहर पर ट्रैफिक की आमदरफ्त रोक दी गई। वहीं श्रीनगर के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर सुबह की परवाजें हद निगाह कम होने की वजह से ताख़ीर हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान जम्मू व कश्मीर बिलखुसूस बालाई इलाकों में बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। नाज़रीन, इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दीजिए अपने मेजबान बशीर नाज को इजाजत। खुदा हाफिज।